बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज की हमारी वीडियो है बहिश्ती दरवाजे के हवाले से। जो पाकिस्तान में एक बहिश्ती दरवाज़ा है जिसको क्रॉस करते हैं तो कहते हैं आगे हम जन्नत में चले जाएंगे। उसकी हकीकत क्या है? सही मानों में तो उसकी हकीकत ये है, जैसे यूनानी दवाखाने जगह जगह पर आपको मिलेंगे तो उनका यूनान के साथ कोई ताल्लुक नहीं होता, तो इसी तरह बहिश्ती दरवाजे का बहिश्त के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। तो फिर भी ये लोग इसको जन्नत की टिकट समझते हैं, और जन्नत की टिकट भी ऐसी है कि पुलिस वाले वहाँ पे खड़े हुए होते डंडे लेकर, और डंडे मारते हैं और वो आगे उनको जन्नत में भेजते हैं। तो इसकी असल हकीकत क्या है, ये इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब हमें बताएंगे, और कुरान और हदीस के हवाले से भी बहिश्ती दरवाजे का हमें बताएंगे। तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो हम चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब। साहब वो जन्नती दरवाजे का भी बता दें, बहिश्ती दरवाजे के हवाले से भी। बिल्कुल, इसके बारे में बहुत सारी उलमा ने तशरीहात और तफसीरात बयान की हैं। अब मैं ना नाजरीन को अपने अंदाज से बताता हूँ। बाज़ लोग इस पर ना बड़ा एतराज करते हैं, जी बहिश्ती दरवाजा है। मैंने एक किताब में पढ़ा था और ये किताब डाइजेस्ट टाइप थी। उसके अंदर आला हजरत ताजदार गोलड़ा पीर सैयदना मेहर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह आपके हवाले से ये बात लिखी। आप जब हजरत बाबा फरीदुल मिल्लत वद्दीन वल हक आपके मज़ार अक़दस पे गए तो आपने भी ख्वाहिश का इजहार फरमाया कि मैंने इसी दरवाजे से गुजरना है। अच्छा, यहाँ पर एक मौलवी था, वो बड़ा इस पर तकरीरें करता था, आग बगोला होता था, हर जुमे सड़ के उसका मुंह काला हुआ था, वह पता नहीं ये क्या। उसको जब पता चला ना कि पीर मेहर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह आ रहे हैं, उसने कहा यार बड़ा पढ़ा लिखा पीर है, सैयद है और बड़ा टनाटन मसले बयान करते हैं। तो आज पता चलता है क्या, जब पीर मेहर अली शाह साहब है तो आपने भी इजहार फरमाया। तो उसने आकर चंद उसके चमचे कड़छे भी साथ थे, मैं थोड़ा पंजाबी का लफ्ज बोल लेता हूँ, तो उन्होंने आके शोर मचाना शुरू कर दिया। वो आके कहने लगे ये आप जैसा पढ़ा लिखा पीर, क्या ये शिरक नहीं है, फला नहीं है, ये नहीं। आपने जब देखा ना कि ये पूरा जनाब गर्म हो चुका है, आपने फरमाया भैया रोके हमारी भी बात सुनोगे जरा, समझ आए। आला हज़रत ताजदार गोलड़ा रज़ियल्लाहु अन्हु आप फरमाने लगे भाई बात ये है कि तू एक दरवाजे पर इतना आग बगोला हो रहा है, मुझे एक बात बता, क्या इसके दलाइल तुझे हदीस में नजर नहीं आए? उसने कहा हदीसों में है ही नहीं। फरमाया मैं हदीस पढ़ता हूं तेरे सामने। आका करीम अलैहि सलाम ने क्या ये नहीं फरमाया इन्नमल क़ब्रु रौदतुम मिन रियादिल जन्नह औ हफ़रतुम मिन हफ़रतिन नार, कि ये जो कब्र है या तो जन्नत के बागों में से एक बाग है या जहन्नम के गढ़ों में से गड़ा है। कहा बिल्कुल ये हदीस है। फरमाया रुक जा। फरमाया जहन्नम का गड़ा किसकी कब्र होती है? कहा काफिर की। फरमाया बाबा के बारे में क्या कीदा? कह रहे थे तो मुसलमान होता, लाखों मुसलमान की अपनी निगाह फैर से। अच्छा, फरमाया मुसलमान है बल्कि मुसलमान घर है? कहा बिल्कुल। वली कामिल है? कहा बिल्कुल। फरमाया मुसलमान की कब्र क्या होती है? तो वो कहने लगा वो जन्नत का बाग होती है। तो फरमाया भाई अगर जन्नत का बाग है तो सुन्नियों को अभी इस मसले की सही तरह समझ नहीं आई है, वरना चारों तरफ से दरवाजे वो बहिश्ती लगा लेते। ये तो कदमों की जानिब से लगा हुआ है। क्या कहने, बाग अगर है तो उसको जिधर से भी दरवाजा लगाओगे तो वो बाग का ही दरवाजा होगा ना। अगर मोमिन की कब्र ये जन्नत होती है तो जिधर से भी दरवाजा लगाओगे तो जन्नती दरवाजा ही बनाना। बहुत अच्छे। आपने जब ये समझाया तो वो हैरान और शशदर रह गया। वो बाज लोग अपने आप को कहते हैं मैं अहले कुरान हूं, मैं अहले हदीस हूं, बड़ा कुछ कह देते हैं। और असल बात ये है, मैं अल्लामा इकराम साहब की तवज्जो चाहूंगा, जिस तरह आलू बुखारे का आलू से तल्लुक नहीं ना होता, इसी तरह कई लोगों का हदीस से तल्लुक नहीं होता, अपने आप को कह जरूर लेते हैं। ये कौन सी बात है? समझ आ रही है मेरी बात की? तो ये जैसे लोग लिख लेते हैं यूनानी दुआखाना, भाई यूनानी दुआखाना उसका यूनान से तल्लुक ही नहीं है, परले दर्जे का जाहिल बैठा हुआ नाम को कैश कर रहा। तो इसी तरह कई लोगों का कुरान और हदीस से तल्लुक ही नहीं होता, टाइटल वो लगा लेते हैं। ये आपको किसने इजाजत दे दी? ताजदार गोलड़ा ने एक मसले में बात समझा दी। मैं फिर कह रहा हूं कि ये हवाले का मामला अल्लाह के सिपुर्द करता हूं, जो मैंने पढ़ा था मुझे मुस्ताहज़र है, मैंने आपको सुना दिया। ये आपके कदमों वाला दरवाजा। और यहाँ पर ये जब सैयदी अमीर अहले सुन्नत से सवाल हुआ तो आपने बड़ा खूबसूरत जवाब फरमाया, ये हमारे बुजुर्गों से नस्ल दर नस्ल ये चलता रहा है और ये मनकूल भी है, मारूफ भी है और मामूल भी है। समझ आ रही है? तो जब इतनी बात मनकूल हो, मारूफ हो, मशहूर हो, मामूल ब्याह हो, तो फिर हम उसका कैसे, वैसे भी कब्र जन्नत का बाग है तो उस दरवाजे को जन्नती दरवाजा कहने से मसला क्या हो रहा है? वैसे भी जन्नी मामलात होते हैं ना, जन्नी मामलात है। ये अकायद की अगर कोई नहीं भी मानता और औलिया को मानता है उसकी अकायद ठीक है, दैट्स ओके, लेकिन ये कि इसका ये मतलब नहीं है कि इस दरवाजे की वजह से तुम औलिया के दुश्मन बन जाओ और जो जाते हैं उनको मुशरिक बना दो, तो ऐसी बात नहीं है। क्या दुनिया में भी जन्नती दरवाजा हो सकता है? क्या जन्नती दरवाजा भी हो सकता है? और हदीसों में तो जन्नती आदमियों का भी तो पता चलाया था ना, हर नबी जन्नती है यकीनी तौर पर। फिर सहाबा किराम 10 सहाबा मशहूर हैं जिनको जन्नत की बिशारत बज़बान रहमत आलमियान सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दी गई। फिर ये तो कतई जन्नती, फिर मुतलकन हर सहाबी जन्नती, फिर जिसका ईमान पर खात्मा हो वो जन्नती। जन्नती दरवाजे की हकीकत बताऊं मैं आपको। इसकी हकीकत ये है कि हज़रत सैयदना ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह तआला अलैह के बारे में ये मनकूल है कि इन्होंने बेदारी में महबूब बारी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की प्यारी प्यारी जियारत की, और वो भी इस हाल में कि खुलफा राशिदीन के हमराह सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम उसी दरवाजे से गुजर रहे थे जिसको आजकल बेहिश्ती दरवाजा कहते हैं। और आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो इस दरवाजे से गुजरा वो अमन में आ गया। तो इस हिकायत को, इस वाक़े को बेशुमार औलिया किराम रहमहुमुल्लाह सलाम ने बरकरार रखा और आज तक मुसलमान इसको तस्लीम करते आ रहे हैं। यह है बेहिश्ती दरवाजे की हकीकत। में बहिश्ती दरवाजे की क्या हकीकत है? बुजुर्ग फरमाते हैं कि इन्होंने ख्वाब में नबी अलैहि सलाम को उस दरवाजे से गुजरता हुआ देखा।
اچھا سبحان اللہ. تو نبی علیہ السلام نے جب اشری تھانوی صاحب کے خواب میں آ کے دیوبند مدرسے کی بنیادیں کھینچی تھی تو انہی پاک پتن والوں نے دیوبند مدرسے کو نبی علیہ السلام کا مدرسہ کیوں نہیں باندھ لیا؟ ٹھیک ہے نا. نبی علیہ السلام کو خواب میں دیکھنا یہ نہیں، میرا کلپ ہے، خواب میں دیدار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حقیقت لاکھوں لوگ یوٹیوب پہ دیکھ، اس میں نے یہ پوری کی پوری ڈیٹیلز بتائی ہیں. بہشتی دروازہ دنیا میں کوئی دروازہ نہیں ہے، خانہ کعبے کا دروازہ بھی بہشتی دروازہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. ادھر ایک بدماش تھا، وہ کہتا ہے میں کعبے میں 5 دفعہ گیا ہوں اور میں ایسے ایسے کر کے مکے دکھاتا ہوتا تھا. بھائی تو کعبے بچ دفن بھی ہو جا، اس کی بنیاد پہ کسی نے بہشتی نہیں ہونا. کیوں؟ بقیہ غرقت قبرستان میں 10,000 صحابہ کی قبریں ہیں اور اسی قبرستان میں عبداللہ ابن ابی منافق کی قبر بھی ہے، کیونکہ قانوناً تو وہ مسلمان تھا. نبی علیہ السلام نے اس کا جنازہ پڑھایا، بخاری مسلم میں آتا ہے، اپنا لعاب دہن اس کے منہ میں ڈالا ہے، تو مسلمانوں کے قبرستان میں سے دفن کیا ہے. تو اب کیا جی، وہ چونکہ مدینے میں دفن ہوا، آپ نے جنازہ بھی پڑھا دیا، تو اس کی وجہ سے بخشا جائے گا؟ قرآن نے کہا سب سے نچلے درجے میں ہوگا. نبی کا جنازہ پڑھانا، نبی کا تھوک مبارک، نبی کا کرتا مبارک کوئی نفع نہیں دے سکا. تو تواڈے بشتی دروازے تے سب بڑھائے بڑھوئے نے اپنے. ہاں دنیا میں ایک جگہ ہے جسے جنتی ٹکڑا کہا گیا ہے، وہ بخاری اور مسلم میں حدیث ہے، میرے گھر سے لے کے میرے ممبر تک جنت کے ٹکڑوں میں سے ایک ٹکڑا ہے. لیکن اس میں یہ نہیں ہے کہ جو اس میں آ گیا وہ جنتی ہو جائے گا نہ. اگر کوئی کہتا ہے یہ ہے تو ان کو کہیں گے فلانے تواڈے جڑے دوسرے مخالف بزرگ نے ہوتے اتنے گئے ہوئے نے، کہیں گے نہیں وہ تو پاویں جتنے مرضی ٹر جائے نہیں ہوئے گا. تو ان کا تواڈے بھی جتنے مرضی ٹر جان انج نہیں ہوتا. ٹھیک ہے نا. نہیں ماننے کے لیے تیار نا. ادھر سے جتنے ہمارے سیاسی لیڈر، فوجی لیڈر باقی جاتے ہیں وہ بیٹھے ہی ریاض الجنہ میں ہوتے ہیں، ان کے لیے ریاض الجنہ خالی کرا دیا جاتا ہے. بھائی وہ تو چوکڑی مار کے بھی کوئی بیٹھ جائے جنتی تو نہیں ہوگا، وہ جنت کا ٹکڑا ہے. آپ وہاں جائیں، اس پہ امام بخاری نے باب باندھا ہے کہ قبر رسول سے لے کے ممبر رسول جنت کا ٹکڑا ہے. نبی علیہ السلام کی قبر مبارک، حضرت ابوبکر عمر کی قبریں، یہ جنت کے ٹکڑوں میں سے ایک ٹکڑا ہے. زمین کے اوپر جنت کا ایک ٹکڑا ہے، لیکن اس کے اندر داخل ہونے سے کوئی جنت میں نہیں داخل ہو جائے گا. احمد بریلوی صاحب نے ایک شعر لکھا ہے، جنت میں آ کر نار میں جاتا نہیں کوئی. انہوں نے اسی کے اوپر شعر کیا. وہ جب وہ جنت البقی اس میں بیٹھے نا ریاض الجنہ میں، تو انہوں نے کہا کہ جب حدیثوں میں ہم نے سنا جو ایک دفعہ جنت میں چلا جائے گا دوبارہ دوزخ میں نہیں جائے گا. تو انہوں نے کہا یا اللہ میں ایک بار جنت میں آ گیا ہوں نا، تو اب میں امید کرتا ہوں کہ میں دوزخ میں نہیں جاؤں گا. تو یہ شعروں تک تو بات ٹھیک ہے، ورنہ تواڈے سیاسی لیڈر جنہوں تسی انہی گالاں کڈدے ہو دل وچ، وہ تو سارے ادھر جاتے ہیں. وہ تو کعبے کے دروازے ان کے لیے کھلتے ہیں، تو قبر رسول کے لیے ان کو بھی اندر لے کے جایا جاتا ہے. کہتا نہیں وہ نہیں جان گے، تسی بھی نہیں جاؤ گے بھائی، کوئی بھی نہیں جائے گا. اس طریقے سے کوئی جنت دوزخ کا فیصلہ نہیں. ٹھیک ہو گیا جی ناظرین، آپ کو بہشتی دروازے کی سمجھ آ گئی ہوگی کہ اس کا کیا تعلق، جیسے میں نے شروع میں بولا تھا کہ جیسے انہوں نے بھی اپنی ویڈیو کلپ میں یہی بات بولی ہے، جیسے یونانی دعا خانے کا یونان سے کوئی تعلق نہیں نہ ہوتا، اسی طرح بہشتی دروازے کا بھی میرے بھائی بہشت سے کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے. تو یہ صرف من گھڑت باتیں بنائی ہوئی ہیں، ایسے ہی منسوب کیا ہوا ہے. تو انجینئر علی مرزا صاحب نے بھی آپ کو قرآن اور حدیث کا حوالہ دے کر بھی بتا دیا. جنت کا جو ٹکڑا ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ممبر رسول سے لے کر گھر تک کا جو ہے وہ انہوں نے بتا دیا کہ یہ حصہ جنت کے ٹکڑوں میں سے ایک ٹکڑا ہے. تو اگر اس کے علاوہ آپ کسی بھی چیز کو آپ بولتے رہو کہ یہ جنت کا ٹکڑا ہے، یہ بہشتی دروازہ ہے، یہ سب فضول باتیں. اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے. تو آپ کو آج کی ویڈیو کی کیا سمجھ آئی پلیز کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. تو ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ.